नहीं तो वरना जिस खड्डे में लेके जा रहा था इमरान खान और जो उसका ग्रेटर प्लान था और जिन लोगों को वो साथ ला के उस खड्डे के अंदर इस कौम को लेके जाना चाहता था, फिर इस मुल्क के मुहाफिजों ने उस मुल्क को बचा। तुमने तमाम को जो डीरेल किया, बताओ किसने तुम्हें कहा था, बताओ किसके कहने पे किया। वो सोर्स दो जो तुम्हें इल्जाम लगाने पे कहते थे। बात शुरू हुई थी कि मैं निकाला गया, उन्होंने कहा जी ये चीज है। मैंने कहा शहबाज गिल झूठ बोल रहा है, ये झूठा शख्स है और इमरान खान को ये डुबोएगा, इससे जान छुड़ाओ, ये झूठा शख्स है। उनकी डिमांड ये थी कि जैसे दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज है पाकिस्तान की, आप भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम इमरान खान को ड्यू रिस्पेक्ट देने को तैयार हैं। प्लीज इमरान खान को सोचना चाहिए कि वो क्यों इदारों के ऊपर और कुछ पर्सनैलिटीज को टारगेट करके ही एक मुहिम चला रहे हैं उनके खिलाफ। अच्छा, जब हमने वो सारी चीज को ब्रिज कर लिया और आ गया कि जी लेट्स सिट डाउन नाउ, इमरान खान ने इधर मुंह फेरा, इमरान खान सेड नो आई एम नॉट सिटिंग। 3 दफा मैं गया, तीनों दफा मेरे बैठने के बाद मैं वापस आ गया और मुझे समझ आ गई कि ये इमरान खान नहीं बैठना चाहता, ही इज अप टू समथिंग एल्स, ये लड़ाई करवाएगा। मैं एक हिस्सा था एक चीज का, तो मुझे समझ आ गई कि ये बंदा तो किसी सूरत दुरुस्त करने को तैयार ही नहीं है मामला। तो ये एक बहुत बड़ा गेम प्लान था। दे न्यू इट कि जो वो एक मास्टर इविल प्लान डिजाइन किया हुआ था, उनको उस मास्टर इविल प्लान की रुकावट नजर आने लगी थी इस एक शख्स के अंदर। अस्सलाम वालेकुम। इस इंटरव्यू में खुर्रम हमीद रोखरी ने इमरान खान से मुतालिक चंद इंकशाफात किए हैं जो ये ज़ाहिर करते हैं कि कैसे 9 मई से पहले इमरान खान मुतअद्दिद मौक़े मिलने पर भी मुज़ाकरत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ अमन कायम करना नहीं चाहते थे और पीटीआई क्यों प्रोपेगेंडा कर रही थी। ये सब इसलिए क्योंकि बकौल खुर्रम हमीद रोखरी साहब के इमरान खान के कुछ नापाक अज़ाइम थे जिनको वो एग्जीक्यूट करना चाहते थे। आइए मुकम्मल वीडियो देखते हैं। आप देखें ना, आज आई वाज रीडिंग द वेरी सेम थिंग कि अदालत पूछती है कि आपने इल्ज़ाम लगाया और आगे से कहते हैं आपके पास कोई सबूत है, ही से नथिंग, मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो कहाँ क्यों लगाया, मुझे ने बताया था। आप कितनी बदबख्ती है कि इस बहुत बड़े ओहदे पे रहने वाला आदमी वो जब एक क्राइसिस को समझता है, उसके लिए तो क्राइसिस था ना, उसकी गवर्नमेंट चली गई, दूसरी गवर्नमेंट आ गई और वो लेजिटिमेट गवर्नमेंट आई। जैसी वो निकली उसने उस बंदे पे इल्ज़ाम लगाना शुरू किए कि जिस पे उसके इल्ज़ाम लगाना बनते नहीं थे। उसकी रीज़न क्या थी कि एक आदमी पोस्ट होता है और पोस्ट होने के 4 दिन बाद वो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर देता है, 5 डेज बाद। और मैंने जाके उस वक्त कहा था कि दिस इज़ अ रॉन्ग अप्रोच, रॉन्ग डायरेक्शन, यू आर डूइंग अ रॉन्ग थिंग, क्योंकि जिसके ऊपर आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं ये मुल्क का असासा है और इस जैसे बंदे इस मुल्क के अंदर कम हैं। और मैं आज भी कहता हूं कि इस मुल्क में बंदे अच्छे काम करने वाले कम हैं और अल्लाह का शुक्र है कि वो अच्छे मौजूद हैं कि ये बच जाता है। नहीं तो वरना जिस खड्डे में लेके जा रहा था इमरान खान और जो उसका ग्रेटर प्लान था और जिन लोगों को वो साथ ला के उस खड्डे के अंदर इस कौम को लेके जाना चाहता था, फिर इस मुल्क के मुहाफिजों ने उस मुल्क को बचा। वो कभी भी नहीं कहता मैं किसके कहने पे लगा रहा हूं, ना वो नाम लेता है। वो यही है कि किसी ने मुझे कहा था, यही अदालतें निकलवा लें, अदालतों को कहें निकलवा लें ये सारे इल्ज़ामात जो लगाता है वो। उसके पास कौन सा ऐसा सोर्स है जिसकी बुनियाद पर उसने इस मुल्क की बुनियादों को खोखला कर दिया और फिर एक क्राइसिस को जन्म दिया, एक केओस को जन्म दिया और लगातार उस केओस को चला के 9 मई के अंदर आके इस कौम के बच्चों को अपने मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल कर गया और हिमसेल्फ ही सेइंग कि मेरे बच्चों के लिए ये मुल्क जो सिक्योर नहीं है। ये पूछना चाहिए, इसके ऊपर एक ग्रैंड इंक्वायरी होनी चाहिए। और इसी अदलिया से मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा कि जब वो इतना कह रहा है कि मुझे नहीं पता था, तो आप पूछें कि ये तमाम जो आग लगाई, ये तमाम जो तुमने प्रोवोक किया, तुमने तमाम लोगों को इंड्यूस वुड ऑल्सो बी द राइट वर्ड फॉर सेइंग, और इन तमाम लोगों के जो अजहान को तुम्हारे ऊपर दे वर थिंकिंग कि तुम बड़े अच्छे हो, तुमने तमाम को जो डीरेल किया, बताओ किसने तुम्हें कहा था, बताओ किसके कहने पे किया। वो सोर्स दो जो तुम्हें इल्जाम लगाने पे कहते थे। ये तो पूछना चाहिए अदलिया को, इस चीज के ऊपर इंक्वायरी को मजीद आगे लेके जाना चाहिए। बात शुरू हुई शहबाज गिल के फ्रॉड से। शहबाज गिल एक निजी टीवी के ऊपर गया और उसने वहाँ पे एक शैतानियत फैलाई बड़े प्लानिंग के साथ और खबासत को वो अरूज पे लेके गया। उसके ऊपर केस बना। वो जब केस के अंदर गया तो फिर एक ड्रामा नया चाया गया, जी नंगा करके मारा, तो कभी कहें फलानी जगह करंट लगाया, तो फलानी जगह। बात यहाँ से शुरू हुई थी। बात शुरू हुई थी कि मैं बनिगाला गया, उन्होंने कहा जी ये चीज़ है। मैंने कहा शहबाज गिल झूठ बोल रहा है, ये झूठा शख्स है और इमरान खान को ये डुबोएगा, इससे जान छुड़ाओ, ये झूठा शख्स है और आप एक इंक्वायरी कर लें। मुझे उन्होंने कहा जी आप इंक्वायरी करके दें। मैंने एक इंक्वायरी की, फॉर्मल अपने तरीके से पूरी जाके रिपोर्ट दी कि भाई इसको किसी ने नहीं मारा। पुलिस के धप्पे तो पूरी दुनिया में लग जाते हैं, लेकिन ये जो सारा बयानिया है नंगा करके किया, फलाना किया, ये सारा झूठ है। पानी शुरू हुई थी यहाँ से।
اور پھر اس کے بعد یہ تھا کہ آئی وینٹ ٹو دا جنٹلمین، انہوں نے کہا جی کہ یہ ہماری پارٹی یہ کرنے آیا وہ کرنے آیا. میں گیا، میں نے کہا بھائی ایک چیز ایسے نہیں ہے، نہ دنیا میں ایسے ہوتا ہے، یہ پاکستان میں ایسے نہیں ہوتا، یہ ادارے ہیں، یہ چیز ایسے نہیں ہے، ڈونٹ ڈو اٹ. انہوں نے کہا جی ہم آپ برج کریں اس گیپ کو. ہم نے گیپ کو برج کرنے کی کوشش کی اور وہ ہم کامیاب ہو گئے. اور ہماری کامیابی کیوں تھی؟ کیونکہ آگے سے ہمیں پورا انہوں نے ہمیں ایکسیپٹ کیا اس چیز کو. ان کی ڈیمانڈ کیا تھی؟ ان کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ جیسے دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان کی، آپ بھی پولیٹیکل پارٹی ہیں، ہم عمران خان کو ڈیو رسپیکٹ دینے کو تیار ہیں. پلیز عمران خان کو سوچنا چاہیے کہ وہ کیوں اداروں کے اوپر اور کچھ پرسنالٹیز کو ٹارگٹ کر کے ایک مہم چلا رہے ہیں ان کے خلاف. ان کی بات بھی جسٹیفائڈ تھی. عمران خان کی باتیں تھی کہ جی الیکشنز ایسے ہونا چاہیے، ایسے ہونا چاہیے. انہوں نے کہا جی دیکھیں آپ پولیٹیکل پارٹی ہیں، لائک ادر پولیٹیکل پارٹیز، آپ باقی پولیٹیکل پارٹیز کی طرح آپ کا ایک مقام ہے. اچھا جب ہم نے وہ ساری چیز کو برج کر لیا اور آ گیا کہ جی لیٹ سٹ ڈاؤن ناؤ، عمران خان نے ادھر منہ پھیرا. عمران خان سیڈ نو آئی ایم ناٹ سٹنگ. 3 دفعہ میں گیا، تینوں دفعہ میرے بیٹھنے کے بعد میں واپس آ گیا اور مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ عمران خان نہیں بیٹھنا چاہتا. ہی از اپ ٹو سم تھنگ ایلس. مجھ سے کسی نے پوچھا یار یہ کیوں نہیں بیٹھنا چاہتا؟ میں نے کہا یہ لانگ مارچ کرے گا. انہوں نے کہا پھر؟ میں نے کہا یہ لڑائی کروائے گا. اور وہ دن تھا، میرے کئی دوست ہیں جو اس وقت میرے ساتھ بیٹھتے تھے، وہ کہتے تھے کہ جو چیزیں تم نے اس وقت کہی تھی، جو چیزیں تم نے کہی تھیں آج ایگزیکٹلی ویسے ہو رہی ہیں. میں نے کہا یار مجھے کیا تھا کہ میں کوئی اللہ، میں کیا ہوں، میں نے ایک عام آدمی ہوں، لیکن کیونکہ میں اس چیز کے اندر داخل ہو گیا اور میں اس چیز کو خود دیکھ رہا تھا، میں سوشل میڈیا کا وکٹم نہیں تھا، میں ٹی وی کو نہیں دیکھ رہا تھا، میں ایک حصہ تھا ایک چیز کا. تو مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ بندہ تو کسی صورت درست کرنے کو تیار ہی نہیں ہے معاملات کو، تو یہ کچھ اور سوچ رہا ہے. وہ جو کچھ اور سوچ رہا تھا وہ 9 مئی کو آپ کے سامنے آ گیا. بات یہ ہے کہ ایک سیٹ کے اوپر ایک آدمی کے آنے سے ان کو ایشو کیوں ہے، جبکہ اس کو آئے ہوئے 4 دن بھی نہیں ہوئے. کیونکہ ان کو ایشو اس لیے تھا، اس پوری ٹیم کو، جو بھی یہ نیکسس تھا، اس ٹیم کو ایشو یہ تھا، ان کو پتا تھا کہ اب رائٹ مین ایٹ رائٹ پلیس آ گیا. ان کو پتا تھا کہ اب پیٹریوٹ آ گیا. یہ نہیں کہ باقی پیٹریوٹ نہیں ہوتے، باقی بھی ہوتے ہیں، لیکن ہر دور میں اللہ تعالیٰ کے کچھ بندوں سے اللہ تعالیٰ زیادہ کام لیتا ہے. ابھی آپ 10 دن میرے ساتھ چلیں گے، میں 10 دن آپ کے ساتھ چلوں گا، تو آپ کو میری کیپیبلٹی، اپنی کیپیبلٹی کا بھی پتہ چل جائے گا. ہم دونوں ایک دوسرے کو جان جائیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا گیم پلان تھا. دے نیو اٹ کہ جو وہ ایک ماسٹر ایول پلان ڈیزائن کیا ہوا تھا، ان کو اس ماسٹر ایول پلان کی رکاوٹ نظر آنے لگ گئی تھی اس ایک شخص کے اندر. اور بہت بڑا کرائسس جو وہ ڈیولپ کرنا چاہ رہے تھے، دے نیو اٹ کہ اب ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا، بیکاز یہ بندہ ہمیں جانتا بھی ہے اور اس بندے کو ان ارتھ کرنا یا ان وائنڈ کرنا، ہی از ماسٹر آف دس تھنگ. ہی از کائنڈ آف اے ماسٹر اسپائی ایز ویل. وہ کوئی عام اسپائی نہیں تھا، اسپائیز کا چیف ہے، اور اگین اسپائی جو کہ موسٹ ڈیکوریٹڈ اسپائی ہے بیکاز آف ہز ایکشنز اینڈ بیکاز آف دا لائف ہی ہیز گیون ٹو پاکستان. دکھ اس چیز کا ہے کہ ان تمام ننگ وطنوں نے مل کر اس وطن کے محب ترین اور اس وطن کے دفاع کرنے والے افضل ترین لوگوں کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا. دکھ مجھے اب دکھ نہیں ہے، اس وقت یہ اللہ تعالیٰ کا شکر میں ادا کرتا ہوں. میں آج اپنے آپ کو فخر سے کئی دفعہ میں اپنے بچوں کو بھی کہتا ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ اس بڑی ایک جنگ میں اللہ تعالیٰ نے میرے سے کام لیا اور ہم بیچ میں آئے اور ہم کھڑے ہوئے.